आज प्रोग्राम में बात करेंगे जुमेरात के रोज मर्दान की अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी में कत्ल होने वाले मशाल खान की। IG खैबर पख्तूनख्वा सलाहुद्दीन महसूद ने इस वाक़े से मुताल्लिक आज रिपोर्टर्स को ब्रीफिंग दी, जिसमें उन्होंने बताया कि मशाल खान समेत यूनिवर्सिटी के उन 3 तलबा के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला। मशाल, अब्दुल्ला और जुबैर पर जो इल्ज़ामात थे, उन इल्ज़ामात की रोशनी में हमें ऐसा कोई कॉन्क्रीट एविडेंस नहीं मिला जिसकी बुनियाद पर तफ्तीश या अदालती कार्रवाई हो सके। उसके अलावा IG का मजीद ये भी कहना था कि इस केस में अब तक 22 अफराद को गिरफ्तार किया जा चुका है, जिनकी CCTV कैमरास की फुटेज के जरिए शनाख्त की गई। जुमेरात के रोज अब्दुल वली खान यूनिवर्सिटी मर्दान में तलबा के एक हुजूम ने मशाल खान को गुस्ताखाना मवाद फैलाने के शक पर कत्ल कर दिया था। उसके बाद बात करेंगे DG ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की, जिन्होंने आज रिपोर्टर्स को मुख्तलिफ मामलात पर ब्रीफिंग दी। DG ISPR ने बताया कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साबिक तर्जुमान और जमातुल अहरार के रहनुमा एहसानुल्लाह एहसान ने अपने आप को सिक्योरिटी एजेंसीज के हवाले कर दिया है। सिंध के एक मेडिकल कॉलेज से लापता होने वाली नौरीन लगारी, जो 2 रोज कबल लाहौर में सिक्योरिटी फोर्सेज के रेड में पकड़ी गई थी, उसका एतराफी बयान भी दिखाया। और आखिर में कुछ बात करेंगे वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो आज अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर जनरल मैकमास्टर से मिले। PID की जारी की गई प्रेस रिलीज के मुताबिक ये हुकूमत पाकिस्तान और ट्रंप इंतजामिया के दरमियान पहली आला सतह की मुलाकात है। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गुलीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आपको मैं बार बार समझाता रहता हूं कि जैसे ही आपको टेलीफोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा हमसे बात करने से पहले अपने टेलीविज़न की आवाज़ बंद कर दें और कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप इस वक्त हमारा प्रोग्राम बराह रास्त देख सकते हैं। यस नुसरत साहब। अच्छा गुलबी ने अर्ज़ ये है कि आपने राइटफुली सो, मतलब मैं उसके लिए आपको ब्लेम नहीं कर रहा हूँ इस वक्त के हालात में, जो खबर आज तीसरे नंबर पे दी है, अगर मुमकिन होता और हालात इस तरह के ना होते जिससे हम गुजर रहे हैं, तो हम आज अपने प्रोग्राम में सिर्फ इसको डिस्कस नो सर, सारी खबरें इंपॉर्टेंट है मेरे ख्याल में। तो नहीं, इसका बहुत एक मेरी दानिश में, यानी कि यू कैन डिसएग्री विद मी, ये अमरीकी सदर के मुशीर के यहाँ आने की दुहाई बोल बोल पाकिस्तान में सबसे पहले हमने 3 अप्रैल को, याद होगा, जब निकी हेली ने वो अपने रिमार्क्स दिए थे और फिर हमने मसूद हैदर साहब को लिया और मैंने कहा बीबी ये कुछ होने वाला है। बिल्कुल ठीक है। उसके बाद फिर हम ही ने यहाँ पे बताया कि भी ये आ रहा है, ये भी हमने इस प्रोग्राम में बोल बोल पाकिस्तान ने बताया था। अब ये जो आया है तो मैं आपकी खिदमत में सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा कि पाकिस्तान के जो अमरीका के साथ ताल्लुक़ात हैं, तो ये समझो कि इस वक्त ये वैसा ही आना है जैसे 1980 में रेगन इंतज़ामिया की, ठीक, उस वक्त की हुकूमत पाकिस्तान जो कि ज़िया-उल हक साहब थे, उनके साथ गुफ्तगू हुई थी, वो दौर है। दूसरी तरफ ये है कि 9/11 के बाद रिचर्ड आर्मिटाज, द फेमस टेलीफोन, और ये कि पत्थर के ज़माने में फेंक देंगे वगैरह वगैरह, आप मेरी इस बात को याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इसका मतलब मैं आपसे दोबारा बज़िद हूँ इस बात पे, मैं इंसिस्ट कर रहा हूँ, कंपैरिजन आप दे रहे हैं, मैं आपको कह रहा हूँ कि ये मिक मास्टर का आना वैसे ही है जैसे रिचर्ड आर्मिटाज का टेलीफोन था। ओके, हमने इस पर तवज्जो नहीं दी। आई होप आप इसको मजीद मैं इसको हम करेंगे, मैं आपको एलेबोरेट करूँगा, कोशिश करूँगा कि मैं आपको कन्विंस कर सकूँ कि मैं ये बात हवा में नहीं कर रहा हूँ। नहीं, आई वांट टू नो व्हाई नुसरत साहब, व्हाई यू सेइंग दैट, बिकॉज़ दैट्स एन इंपॉर्टेंट, लेकिन वेरी इंटरेस्टिंग कंपैरिजन। मसला ये है, जुमेरात के दिन जब ये मशाल वाला वाक़या हुआ था तो हम फ़ौरन ऑन एयर गए थे। उस वक्त को बात खुल नहीं रही थी
ہم بھی چونکہ بہت آزاد ہیں، بڑے بہادر ہیں، بہت جرأت مند ہیں، تو جتنی کو گنجائش بن سکتی تھی سافٹ بال کرتے کرتے بات کر لی. نہیں نصرت صاحب، اس وقت یہ چل بھی رہا تھا قصہ اور there were other people involved. آپ کو وجہ تھی آخر کے کوئی سافٹ بال اگر آپ کہہ رہے ہیں، ایسے تو نہیں؟ اس وقت بات کرتے ہوئے بخدا میں نے آپ کو صرف ایک بات کہی تھی، اور وہ ایسی پریشانی ہے جس کو میں ابھی تک اس وقت تک اوور کم نہیں کر پایا ہوں. بلاسفیمی کی وجہ سے ایک بچے کا اس الزام کے تحت مارا جانا ہجوم کے ہاتھوں شاید مجھے اتنا حیران نہ کرتا، شاید اتنا پریشان بھی نہ کرتا. جس چیز نے مجھے ہلا کے رکھ دیا وہ یہ تھا کہ ہمیں جو تواتر کے ساتھ، تمہیں یاد ہوگا اس وقت ویڈیوز آ رہی تھیں کہ اس کی لاش منہ کے بل ڈال کر ڈال دی گئی ہے، اس کو برہنہ کر دیا گیا ہے، اور اس لاش کے قریب لڑکوں کا ایک ہجوم آتا ہے اور وہ مسکراتے ہوئے سیلفیاں لے رہے ہیں اور اس کو ٹھوکر مار رہے ہیں، اور ویریس اٹیمپٹس ہوتی ہیں کہ یہ نظر آئے کہ وہ لاش کو نوچ رہے ہیں، کھسوٹ رہے ہیں، اس کے ساتھ کچھ کر رہے ہیں، اور ساتھ میں فخر کے ساتھ اس کی تصویر آئے، اور اس کے لیے مختلف اس کو پوزز. آپ کو پتہ ہے نا تصویر کیوں بنائی جاتی ہے سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرنے کے لیے؟ For God's sake. لیکن آپ کیسے یہ امیجن کر سکتی ہو کہ یہ ایک لاش پڑی ہے ینگ بچے کی، اور اس کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، اس کے ساتھ پڑھنے والے اسی یونیورسٹی کے نام نہاد طلباء. اور بائی دا وے یہ جو موب ہے، پلیز یہ مدرسوں کا موب نہیں ہے، یہ مردان کی یونیورسٹی ہے، اور وہ جو اسٹوڈنٹ ہے وہ جرنلزم ڈپارٹمنٹ کا ہے. کہ تھوڑا سا کنفیوژن پھیلا ہے. وہ لڑکا عبداللہ جو بیچارہ بچ گیا کسی طرح، اس نے 2 بیانات دیے ہیں. ایک اس نے پولیس کو بیان دیا ہے، ایک کرمنل پروسیجر کوڈ کی دفعہ ہوتی ہے 164، اس کے تحت ایک تحریری بیان ہے. اب ان دونوں بیانات کے مکس سے تاثر اس طرح کا گیا ہے کہ جیسے شاید عبداللہ کو اس کے ٹیچرز نے بلا کے تو یہ کہا کہ جی تم مشال کے بارے میں یہ کہو، کہ وہ حالانکہ وہ یہ نہیں کہہ رہا. اس نے یہ کہا ہے کہ جو میرے ٹیچرز تھے، 3 اس نے نام لیے ہیں، وہ تو مجھے بچانے کی کوشش کر رہے تھے اور انہوں نے مجھے باتھ روم میں بند کیا تھا، جس وجہ سے وہ بچ گیا پھر. رائٹ، ٹھیک ہے. لیکن اپنے تحریری بیان میں وہ بہت واضح انداز میں اس نے یہ کہا کہ جی جو یونیورسٹی کی انتظامیہ تھی وہ مشال سے بہت ناخوش تھی کیونکہ اس نے ایک ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیا تھا. ٹھیک. اب مجھے فوراً جیسے ہی آیا ہے میں اس انٹرویو کی تلاش میں رہا ہے. آئی ایم گریٹفل. علی اکبر جو ہے ہمارے ڈان کے، خیبر ٹیلی ویژن ایک پشتو کا ٹیلی ویژن ہے، اس پہ اس بچے بد نصیب نے انٹرویو دیا تھا. وہ کلپ جس نے یونیورسٹی کو ناراض کیا، انتظامیہ کو، اس کے ٹیچرز نہیں، میں کہہ رہا انتظامیہ، فرق ہے انتظامیہ میں اور ٹیچرز میں. وہ دیکھ لو وہ انٹرویو میں کیا اس نے کہا تھا. زه مشال خان د جرنالیزم د ډپارټمنټ سټوډنټ یم او زه به نن تاسو سره خبرې وکړم په دې مسلو باندې په یونیورسټۍ کې چې کوم آنګوینګ اکټیویټیز روان دي او په دې باندې کوم د سټوډنټانو احتجاج دی یا د خپل یو خفګان لري د یو ټیچران نه. د هغې وجه دا ده، مین ریزن یې دا دی چې تقریبا په 20 مارچ باندې زموږ وایس چانسلر احسان صاحب تللی، ډاکټر احسان صاحب، او د هغې نه بعد زموږ وایس چانسلر نه دی راغلی. نو لومبۍ خو زموږ د سټوډنټانو دا مطالبه ده چې موږ ته خپل پرو وایس چانسلر راکړي، که نه چې کوم زموږ خپل وایس چانسلر وي چې هغه زموږ کوم لکه مثلا زموږ اوس ډیګری دي، نو هغه ډیګری زموږ ولاړ دي بیکاز د هغه د ساین موږ ته ضرورت دی. نو موږ ته دا پکار دي لکه د ایډمنسټریشن له دا پکار دي چې دی موږ ته پرو وایس چانسلر راکړي او دا مسله زر تر زر دی حل کړي. د دې خلاف زموږ ملګرو چې کوم دی نه سټرایک کړی دی او هغه سټرایک په توروسي انجي سره دی خپل کیمپ
لګولې دی نو هغې دپاره هم څوک نه راځي د هغې ریزن دا دی چې دا هر یو کس چې کوم دی نو غل دی په دې کې داسې پروفیسرز دي یا داسې کسان دي چې په دو عهدو باندې چې کوم دی نو فایز دي هغوی لکه دا څنګه کیدی شي کوم قانون دی چې په 2 عهدو باندې یو کس چې کوم دی نو فایز دی یا یو کس چې کوم دی نو هغه دومره زیات عهدې سنبالوي 2 او 3 عهدې پکې هم څوک سنبالوي نو موږ د دې خلاف راوتي یو او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو فیسونو خلاف به زه دا خبره وکړم چې فیسونه په نورو یونیورسټو کې سرکاري یونیورسټي ده او په نورو سرکاري یونیورسټو کې 10,000 5,000 7,000 روپۍ فیس دی او دلته 25,000 روپۍ فیس دی نو دا یو ظلم روان دی او د میډیا په ترو باندې موږ دا خبره کول غواړو چې زموږ دا مسایل حل شي. نو بھیا اب وہ بات کر رہا ہے کہ جی ہم لوگ احتجاجی کیمپ کر رہے ہیں اس کا بنیادی یہ ہے کہ ہماری یونیورسٹی کا وائس چانسلر نہیں ہے. دوسرا اس بیچارے کا شکوہ اور شکایت یہ ہے کہ وہ کچھ لوگ ہیں انہوں نے 3 عہدے 2 عہدے سنبھال رکھے ہیں جن میں یقیناً ٹیچرز بھی ہیں ان ٹھیک ہے نا. اور اس کے بعد وہ بدنصیب یہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ سرکاری یونیورسٹی ہے اور 25 ہزار روپے فیس 7-8 ہزار ہے باقی سرکاری یونیورسٹی میں یہاں اتنی مہنگی کیوں ہے. اب اس بیچارے نے جب یہ بلنٹلی کہا تو یہ ہوا کہ وہ خود جیسے اپنے بیان میں کہہ رہا ہے کہ ہم نے احتجاجی کیمپ لگا رکھا ہے لیکن میڈیا نہیں توجہ دے رہا انتظامیہ نہیں. یہ جب آن ایئر گیا بات پھیل گئی ہوگی دین انہوں نے کہا اس کو تو سیدھا کریں نا. آج ابھی تھوڑی دیر پہلے اب خبر آ رہی ہے کہ عبداللہ نے تو اور طرح کا بیان دیا ہے لیکن ایک بندہ جس پر اس کے قتل کے یعنی کہ مرکزی ملزمان میں سے ایک ہے وجاہت جس لڑکے کا نام ہے اس نے یہ کہا ہے کہ ہمیں یونیورسٹی انتظامیہ کے لوگوں نے اشتعال دلوایا تھا اور ہمیں اس راہ پر ڈالا کہ یہ لڑکا. اور یہی عبداللہ کا بیان بھی یہ ہے کہ اس کو پھر باقاعدہ طلب کیا جاتا ہے چیئرمین کے کمرے میں. اب اس میں ایک تھوڑا سا واقعہ ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے تو وہ چیئرمین صاحب جو ہیں وہ حسین اتفاق ہوتا ہے چھٹی پر گئے ظاہر تو کس کا نہیں وہ خوب مقصد یہ کہ میں خدا نخواستہ بخدا یہ معاملہ اتنا سنگین ہے اور کسی پر اب تو ہمیں شرم آنی چاہیے 100 مرتبہ احتیاط کرنی چاہیے. اس وقت جیسے مجھے بخدا سب سے زیادہ فکر جو ہے وہ عبداللہ کی ہے. دوسرے صاحب جو بچ گیا ڈیفینیٹلی کیونکہ عبداللہ چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. فیس بک پہ جائیے لکھیے بول بول پاکستان ہمارے پیج کو لائک کریں. کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. گلبینہ جیسے میں عرض کر رہا تھا میں زور دے رہا ہوں التجا ہے فریاد کر رہا ہوں کہ ایکسٹرا آرڈینری سیکیورٹی عبداللہ کو چاہیے کیونکہ دیکھو تقریباً 20 سے 25 لوگ جو ہے ان کی انوالومنٹ ان میں نظر آ رہی ہے. جی بالکل. اب امیجن کہ وہ لوگ ایک آئی وٹنس کو کے بارے میں کیا محسوس کریں گے. ظاہر ہے تو یہ ایک بہت بڑا امتحان ہے ہماری انتظامیہ کا کہ وہ کیسے اس بچے کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتے ہیں. اسی طرح جی پشاور سے کال ہے. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. ڈراپ کر دیں ٹیلی فون. جی یہ وہی کرتے ہیں میرے بھائی. جی اگر جو بھی انتظار کریں گے دیکھیں جی میرے اس میں 50 سیکنڈز چلے جاتے ہیں مختصر وقت ہوتا ہے. خدا کے لیے میں التجا کرتا ہوں کہ جب آپ کو فون ملے تو ڈائریکٹ بات کریں. اچھا یہ سمیلرلی مشال کی فیملی یس نصرت صاحب ان کو بھی ایکول پروٹیکشن چاہیے. دیکھو آپ کو میں بتاؤں ایک طرف یہ یونیورسٹی کا ماحول ہے جو درندگی ہمیں نظر آ رہی ہے اس میں انتظامیہ انکریج کر رہی ہے پریٹی مچ ٹھیک ہے لیکن بہرحال آپ کو وہ شہر نظر نہیں آ رہا جو سو کالڈ جہاں پر آپ سمجھتے ہیں کہ جی شہروں میں لوگوں کے ذہن کھلے ہوتے ہیں فلانا فلانا. اس کا مقابلہ کرو گاؤں کے ساتھ جو زیادہ گاؤں ہے اس کا. وہاں پر مسجد کے مولوی نے باقاعدہ جو مین مسجد تھی وہاں سے اعلان کرتا رہا کہ جو بھی جنازہ پڑے گا
वो वगैरह वगैरह वगैरह, जिस बेचारे ने पढ़वाया कोई रेगुलर किस्म का मौलवी जो है वो इस काम के लिए अवेलेबल न हुआ नमाज जनाजा के लिए। जी किसी और ने पढ़वाया। उसके बावजूद नमाज जनाजा पढ़ी गई, लोग शरीक हुए, उसके बाद ही ख़त्म नहीं होती है बात। बिल्कुल। फिर उन लोगों ने जुलूस निकाला है। यस मिस्टर साहब, वहाँ के लोगों ने, मकामी जो उस गांव के लोग हैं। और कितनी गैर मामूली अनयूजुअल बात है कि पख्तून कल्चर में, एक कस्बे में, एक देहाती माहौल में खवातीन भी तुम्हें इस जुलूस में नजर नहीं काफी तादाद में, बल्कि यू कैन खवातीन घरों से बाहर निकलकर तो नारे लगा रही हैं कि वो मासूम था, वो बेगुनाह था, उसकी बेगुनाही की फरियाद कर रही हैं। अब इसमें जो बदकिस्मती है, जो दूसरा पहलू आप देखो कि आपको अपने मुआशरे में एक कितनी खौफनाक तकसीम मिलती है कि वही गांव है, उसी गांव से ऐलानात हो रहे हैं, उसी गांव से खुदा का शुक्र है कि अभी भी अगर कोई इंसानियत तुम्हारे यहाँ बाकी रह गई है, जुलूस में नजर आई हमें, तो वो बुरा ना मानना आपके कस्बों में, आपकी रूट्स में, आपके देहातों में है, आपके शहरों में तो दीवानगी आ गई। और वो दीवानगी को कनेक्ट करो आज DGISPR की जो प्रेस वो तो इतनी खौफनाक यूथ बल्ज की जो बात कर रही है, कन्फेशनल है स्टेटमेंट। नहीं बीबी तो क्या है, उनका जहन ऐसा क्यों बनाया, समझ नहीं आती वो। मतलब उसके वाइस मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले अपने इस नौजवान को, ये जो यूथ बल्ज, इससे उम्मीद छीनी है मैंने। जब मैं टेलीविजन पर बैठकर शुरू हो जाता हूँ तो मैं कोई उम्मीद का चिराग नहीं जलाता। नहीं, नॉट एट ऑल। मैं ये कहता हूं कि हर शख्स करप्ट है, हर शख्स बेईमान है। इतनी करप्शन तो दुनिया में कहीं नहीं, और इतनी करप्शन दुनिया में कहीं नहीं होती, और इन करप्ट लोगों को पकड़ने वाला कोई नहीं। ऐसे हुक्मरान तो और कहीं जमानतें हो जाती हैं, मुकमुका हो जाते हैं। हाँ, और उसमें यह है कि अपनी बचत के लिए, क्योंकि ये पता है पंजाबी का एक मुहावरा है कि खुदा नजदीक है या घोंसा, तो कहेंगे जी लेकिन वो ये आर्मी के बारे में। लेकिन जैसे ही जनरल कियानी साहब जाते हैं तो उनके भाई बरामद हो जाते हैं। थैंक यू राहिल शरीफ होता रहता है उनके होते हुए, वो जाते हैं तो जी अरे सऊदी अरब, उसी राहिल शरीफ के बारे में क्या क्या नहीं फिर कहा जाता। लेकिन ये कब तक होगा? ये तो खौफ के मारे, दहशत के मारे इस वक्त नहीं कहा जाता। तो जब आप हर चीज पर एतबार खत्म कर दोगे और यहाँ पे बैठ के, और ये करप्ट हुक्मरान हमारे जुल्म कहाँ जाएं को पूछने वाला नहीं, ये जो जब स्यापा करते हैं हम लोग, बैन करते हैं, दलीप कुमार की तरह जो है वो उदासी के गाने जो बजा रहे होते हैं, नौजवान फिर क्या करेगा? वो सोशल मीडिया पे जाता है और वेंट करता है, और वो फिर देखता है कि उसको कहाँ वो अपने गुस्से की, अपनी फ्रस्ट्रेशन की। जी कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जी मैं सबा बात कर रही हूँ पेशावर से जी। जी बीबी। ये मशाल खान के बारे में एक सवाल करनी है अपनी इस हुकूमत से। जी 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 फरमाइए। हेलो जी, आप बोलें प्लीज, आप टीवी पे हैं। आप बोलिए। जी मेरा सवाल ये है प्राइम मिनिस्टर साहब से और इमरान खान साहब से कि जो दिन रात कुर्सी के लिए कस्में खाते हो, झूठ बोलते हो, क्या क्या बातें एक दूसरे के पीछे करते हो, क्या सिर्फ ये मुज़ाहमत हम करेंगे और नोटिस ही लेंगे या कुछ एक्शन भी करेंगे, इस पे कुछ अमल भी करेंगे? अच्छा, जो मशाल खान के साथ हुआ। देखिए वही सबा बीबी, वही आप बात कर रही हैं। आप अगर मेरा प्रोग्राम रेगुलरली देखती हैं, मुझे इमरान खान साहब की सियासत पे बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं जिनका मैं इज़हार भी करता रहता हूँ। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि इमरान खान साहब ने सबसे पहले फर्म ये ट्वीट लिखा कि जी जंगल का कानून नहीं चलेगा। हाँ ठीक है, लिखा तो और लेकिन मतलब तो साहब जब अगला वाक़या होगा तो क्या ट्वीट निकाल के फिर दिखाएंगे? गॉड से उसके बाद IG फिर जब देखते हैं ऊपर तो मुतहर्रिक हुए, अब ये वरीस एक्टिव होती। अच्छा, फिर उनके चीफ मिनिस्टर ने सूबाई असेंबली में खड़े होकर कहा। अब यूनिवर्सिटी का अंदर का एक माहौल है, एक मुआशरा है,
اس میں کیا عمران خان صاحب کو خود 3 بیان دینے پڑے تھے. ہاں نہیں وہ ان پہ خود لگ گیا تھا الزام. ابھی چند دن پہلے صحیح کہہ رہے ہیں خود. تو وہ کسی کو کیا تحفظ دے گا بیچارہ عمران خان. چلیں ٹھیک ہے, لیٹس بی فیئر, فیس کرو اس کو. چلیں ٹھیک ہے. اس آپ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان. کلبین بنیادی بات معاشرتی رویے کی ہے. یس مسٹر صاحب. ہمارے میں جیسے اس دن بھی آپ کو کہہ رہا تھا, ایک پیرنٹل کنٹرول ختم ہو گیا, اساتذہ کا وہ احترام نہ رہا, وہ رول ماڈلز نہ رہے. اچھا, اور اس کے بعد یہ ہے کہ اوورآل جیسے ہم جیسے لوگ جو ہیں, خاص طور پر میں یہ سمجھتا ہوں میڈیا, میں خود کو بالکل بلیم کرتا ہوں, ہم لوگ ہمیشہ یہ کہ یہاں کچھ نہیں ہو سکتا, ہوپ ہی نہیں ہے. every person is corrupt unless proven otherwise. اور somehow ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ٹی وی پہ سب لوگ دیکھنا چاہتے نہیں, ہیں. and it gives you بکتا ہے شاید ریٹنگ آتی ہے. کہ لوگ پسند کرتے ہیں, یہ ریٹنگز دیتی ہے. کتنی زیادہ. جی اسلام آباد سے کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر. جی بھیا, آپ نے ٹیلی فون کیا ہے, آپ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں, آپ فرمائیے. جی سر, میں یہ سوال ہے میرا. جی السلام علیکم. آپ کا سوال ہے, فرمائیے. جی میرا سر یہ سوال ہے کہ مشال خان کے بارے میں ہی ہم میڈیا میں بارہا سن رہے ہیں جب کا یہ مسئلہ بنا ہے. ٹھیک ہے, یہ افسوسناک واقعہ ہے, لیکن جو روز مرہ اتنی قتل و غارت ہو رہی ہے, اتنے لوگ مر رہے ہیں. آج اسلام آباد میں کوئی قتل, ایک منٹ ٹھہرے نا, آپ اسلام آباد کے ہیں, آج اسلام آباد میں کوئی قتل ہوا ہے سر؟ آج اسلام آباد میں کوئی قتل, روز مرہ جو کہہ رہے ہیں نا, اتنا بڑا لفظ ہے بھائی, روز مرہ. سر آپ کی اولاد ہے کوئی؟ آپ میڈیا میں بات سنیں, آپ پہلے بات سنیں, آپ کے بچے ہیں. میں کہتا ہوں میڈیا ٹھیک ہو جائے, سب کچھ ٹھیک ہے. میڈیا کیا کرے؟ میڈیا یہ کرے کہ باقی لوگوں کو دیکھے. مثلا یہ کہ اسلام آباد میں روز مطلب کیا دیکھیں, ایک بات کو ہائی لائٹ کیوں کیا جاتا ہے؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ پوری یونیورسٹی کے طلباء میں کیا آپ کو سارا پتا ہے سر, پاکستان میں ایک بندہ روز قتل ہوتا ہے, یہ بتائیں ذرا. لیکن اس طرح تو نہیں ہوتا کہ بندے کو جعلی بات پہ مار کے پھر ٹھڈے مارو لاش کو, یہ کہاں ہوا ہے؟ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے, یہ بہت افسوسناک واقعہ ہے. نہیں, لیکن آپ کا دل پتھر کا ہے, آپ جیسے لوگ دیکھنے کو تیار نہیں ہیں. کیا بات کر رہے ہیں آپ اندازہ لگاؤ کہ بچے جو پڑھنے گئے ہیں یونیورسٹی میں, وہ ایک لاش کو ٹھڈے مار رہے ہیں اور سیلفیاں لے رہے ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کا ذکر نہ کریں. واقعات ہیں یہ, میں اس پہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن میں کہتا ہوں سر باقی بھی لوگ مر رہے ہیں نا. کہاں مثلا آج, اچھا یہ بتائیں, اسلام آباد میں لاسٹ گزشتہ ایک ہفتے میں کون سا قتل ہوا ہے؟ نہیں بتائیے. اچھا لاہور میں بتا دیتے ہیں, نام یاد ہے؟ اچھا سر یہ بتائیں یار, فار گاڈ سیک, آپ جیسے لوگ, آپ ظالم آدمی ہیں, خدا آپ پہ رحم کرے اور آپ کے دل میں درد پیدا کرے. آپ کے بچے ہوں اور وہ اس طرح اگر کر رہے ہوں کہ ایک لاش پڑی ہوئی ہے, اوندھے منہ, بے یار و مددگار, اس کو ٹھڈے مارتے ہوئے سیلفیاں لے رہی ہو, آپ کی اولاد, آپ کا بھائی, یار وہ کل اس کے ساتھ اگر آج کر رہا ہے, کل آپ کے ساتھ کرے گا. خدا کے لیے سوچئے. اب یہ بچی, یس نصرت صاحب, میں پلیز اس پہ تھوڑی بات کر لیں. میں خود یہ ویڈیو دیکھ کے اس کی آج میں تو پریشان ہو گئی ہوں. میں وائس چانسلر صاحب کی بھی بات سن رہی تھی, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بڑی خاموش سی تھی, پڑھائی میں بھی ٹھیک تھی, اس کی جو دوستیں تھیں ان میں 2-3 غیر مسلم تھیں, 2 مسلمان تھیں, یہ کیا ہو گیا؟ مطلب اٹ از سو اسکیری کہ یہ لڑکی تیار تھی کہ یہ جا کے ایسٹر کے موقع پہ چرچ میں اپنے آپ کو دھماکے سے اڑا دے. کیوں تھی؟ نہیں مطلب اس لیے کہ ہم نے گزشتہ, دیکھو کب سے سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. افغانستان کو آزاد کروانا ہے, روس نے قبضہ کر لیا ہے,
शाम में बहुत जुल्म हो रहा है, बर्मा में मुसलमानों की हालत बहुत ख़राब है। हाँ, ओ भाई मेरे, पहले अपने जो मुसलमान हैं उनको तो देख लो, उनके लिए कुछ कर लो। हमारा सिर्फ एक कॉज है, लेजिटिमेट कॉज है, वो कश्मीर का ठीक है कि भाई एब्सोल्युटली हमारा एक हिस्टोरिक रिश्ता है हर हवाले से, और मकसद ये कि वहाँ पे जुल्म हो रहा है, हमें हर सूरत में उसके बारे में आवाज़ बुलंद करनी है। और हम बार बार ये कहते हैं कि कश्मीर अभी क्या वो ये किसने कोई यानी कि कोई जाके किसी दहशतगर्द ने उठाया है वहाँ पे? अभी ये जो लड़के बेचारे आज जिसकी वीडियो चल रही है, वो जो गाड़ी पे जिसको बांधा नहीं वो, और उसके अलावा आज भी जो नहीं, बेचारे वो तो रोज ही अब इतने वाकई यू कैन भाई उनको कोई पाकिस्तानी गया है वहाँ पे यानी, और फिर नहीं, कश्मीर के अपने की लोग स्ट्रगल और उनका पॉलिटिकल कल्चर और मज़ाहमत की एक तारीख है भाई, उनको आप क्या सिखाएंगे? लेकिन हमने वो बना दिया लोगों के जहन में इस तरह। और सेकेंडली एजुकेशन को आपने क्या इंटरेस्टिंग बनाया है ना, यूनिवर्सिटी के माहौल से तो बच्चा और बच्ची का तो निकलने का दिल ही नहीं करता। यस नुसरत साहब, लेकिन ऐसा नहीं, हम कहते हैं बस रट्टा लगाओ और वही जो चीज़ आपने पढ़ी आपने वो छीन ली क्रिटिकल थिंकिंग, लोगों से सवाल करने का हक छीन लिया। इस बात पे नहीं कर सकते, उनसे आदत ही नहीं डाली गई। भाई पूछो कहा जाता है हम मतलब कि अगर वाक़तन मुसलमान, कितनी मर्तबा कलाम पाक में कहा गया है कि लोग गौर क्यों नहीं करते, अफसोस का इजहार किया जाता है कि लोग गौर क्यों नहीं करते रिपीटेडली, गुस्से में। अब गौर करना, सवालात उठाना, ये आपको तलकीन की गई है। हम सवालात तो नहीं उठाना चाहते, हम कहते हैं बस चुप करो, सुनो बात और बस। अरे भाई ये नहीं है ना, यही तो रोना है हमारे यहाँ। अब यानी प्रॉब्लम ये है कि आपका पूरा स्ट्रक्चर कोलैप्स हो गया हर तरह का, उसमें हम बैठते हैं और फिर उनकी मायूसी को मजीद आग लगाते हैं। रोज शुरू हो जाते हैं कि ना इतना करप्ट मुल्क पूरी दुनिया में है, ना इतने बुरे हुक्मरान किसी और मुल्क में हैं, ना गुर्बत कहीं और इतनी है, ना हमसे बहुत बेहतर भी ऐसे मुल्क हैं और बहुत ऐसा नहीं है। आज अभी प्रोग्राम का में यानी मेरे साथ चलो, यहाँ से लेकर सारी मार्केटों में चले जाओ, जॉइंट्स लोग बैठे हुए हैं वहाँ पे, कोई ये इधर वो यानी बाहर नहीं, हमसे बहुत गरीब भी लोग होंगे और हमसे बहुत अमीर भी होंगे, लेट्स बी ऑनेस्ट। हम लेकिन ये कहना कि एवरीथिंग इज डिसमल इन पाकिस्तान, खुदा के लिए यार, तो फिर लोग मायूसी में क्या करेंगे? चले एक फैंटेसी वर्ल्ड बनाएंगे। चले नुसरत साहब ब्रेक लेते हैं, फिर अमेरिका पे भी बात करेंगे। आखिरी सेगमेंट हमारा रह गया है, वक्फा लीजिए, वक्फे के बाद वापस आते हैं। ट्विटर पे जाइए और हमारा हैंडल है बोल पाकिस्तान _। यस नुसरत साहब, मैंने आपको उस दिन भी कहा था, शेर पढ़ा था बीबी, वक्त करता है ये परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। ये हमारे यहाँ जी कराची से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर, गुफ्तगू शुरू करते हैं। सर मैं ये मेरा जो क्वेश्चन है, पहले उससे पहले ना मैं इज़हार ख्याल करना चाह रहा हूँ। मैं खुद इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हूँ और सर सैयद यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ। अच्छा जी। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हमारा जो पाकिस्तान है ना, इसमें ये जो इंतहा पसंदी की सोच है ना, ये बहुत हो गई है। मेरे अपने एज अ व्यू, मैंने बहुत से लोगों को ये मशाल खान की बात पे जब मैंने इंटरव्यू लिया था, उनसे राय लिया था, तो बहुत से लोग कहते हैं ये सही है, लेकिन ये बिल्कुल गलत है। किसी पे आप इल्जाम लगा आप बेटा बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हो। अभी थोड़ी देर पहले एक फ़ोन आया था और मैं आपको ये इत्तला दे रहा हूँ बच्चे कि जुमेरात के दिन जब ये वाक़या हुआ और हमने अपने प्रोग्राम के इब्तदा में ही अपने एजेंडे को जो हमने सेट कर रखा था, जैसे आज अमरीकी कौमी सलामती का मशीर, जो मेरी नज़र में बहुत अहम दौरा है जी। इस्लामाबाद से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी भैया, हेलो फरमाइए ना जी। भाईजान, मेरा सवाल ये है कि मैं भी आपका प्रोग्राम देख रहा था। आपने भी मुझसे पहले एक अफजल साहब की कॉल रिसीव की है इस्लामाबाद से। जी मुझे नाम तो नहीं पता, लेकिन अफजल साहब ही होंगे जी। फरमाइए जी। तो आपने उनसे सवाल किया है कि इस्लामाबाद में इन 3-4 दिनों में कौन सा कत्ल हुआ है, या पिछले एक हफ्ते में कौन सा कत्ल हुआ है।
तो आपके भाईजान पास इत्तला आपकी होगी, इत्तला बता के दें। लिए ये अर्ज है कि आप इस्लामाबाद के हर थाने में चले जाएं कि हर जगह पे रोज की बेसिस पे कोई ना कोई कत्ल की FIR जरूर आती है। ओ बेटे एक मिनट, मैंने अपनी जिंदगी में 5 साल तक क्राइम रिपोर्टिंग की है। कत्ल की वारदात जो है उसको कभी मीडिया से छुपाया ही नहीं जा सकता, यही आप लोगों का मसला है। कत्ल भाईजान मार्शल लॉ के दिनों में जब प्री सेंसरशिप होती थी, आप मेरी सुनिए, आप और यार अच्छा मतलब ये कि ये बताओ, आप पारा थाने में कल परसों तरसों कोई FIR, आप कभी थाने गए हो किसी में? सर जी बहुत सारी यार कौन से थाने में गए हो? अच्छा मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ थानों में आपको अभी इस 8-10 दिनों में कौन से थाने में गए हो मेरी बेटा? बात सुनिए सर, नहीं पहले मुझे बात बताओ, इन 8-10 दिनों में आप कौन से थाने में लाइव गए? प्रोग्राम मेरी बात सुनने के लिए कर रहे हैं या आप अपनी बात सुनाने के लिए कर रहे मैं हैं? ये अपनी बताएं बात, अगर आप बेहुदा बात करोगे तो मैं नहीं सुनूंगा। आई एम जब सॉरी, आप मैं मेरी सवाल बात ही नहीं करूंगा सुनेंगे, आप और ड्रॉप करें आप, यानी कि इसलिए मैं यही कहता हूं, आपकी कॉल करने का असल मकसद ये है कि कत्ल बहुत हो जाते हैं, मिसाल का जिक्र क्यों कर रहे हैं, सिर्फ एक मकसद है। और मैं ये बात सुनने को तैयार नहीं हूं, क्योंकि मेरे बच्चों के दिल अगर इतने पत्थर के बनाए जाएंगे कि वो एक तो मारेंगे एक बंदे को संसार करके लाठियों से, और उसके बाद वो उसकी सेल्फियां ले रहे होंगे और मैं उसका जिक्र ना करूं, और ये आपकी ये तोता मैना की 2 नंबर की कहानी सुनूं कि जी हर थाने में रोजाना FIR दर्ज होती है। कौन से वाकयात इस तरह होते हैं? क्या बात, मतलब ये क्या कह रहे हैं ये भाई? मतलब एक कोई आदमी सड़क क्रॉस करते हुए गाड़ी लग के मर जाए बेचारा तो बहुत दुख की बात है, लेकिन क्या वो किस्सा और ये किस्सा एक ही बात होंगे? ये कैसी बात करते हैं? मुझे तो समझ नहीं आती इनकी बात। कत्ल ज़ियाउल हक के ज़माने में और जितने भी दौर रहते हैं उनमें प्री सेंसरशिप होती थी कि पहले क्लियर होता था, उसमें भी आप कत्ल की खबर अंडर प्ले कर सकते थे ताकि ये तासुर न जाए कि जराइम, ठीक, और वो देनी पड़ती है, वो रोजनामचे में होती है, अस्पताल में मेडिकल होता है, बिल्कुल 10,000 जिस पे FIR आम तौर पर नहीं होती, वो चोरी चकारी की, ठीक, उसमें जो पुलिस होती है ना वो कॉन्शियस होती है कि यार ये आएगा कि जी इस थाने में इस इलाके में बहुत चोरियां हो रही, लेकिन यही तो प्रॉब्लम है ना, हम तो उठते बैठते लोगों को ये बताते हैं, अरे कोई पूछने वाला नहीं। को कत्ल ऐसी चीज है जो छुपाई ही नहीं जा सकती। ये जो कॉल्स आ रही हैं इनका भी वही, अब ये दूसरे वे में जैसे उस दिन आ रही थी ना, खुल के बहुत आप तो ये नहीं कह सकते कि जी मिसाल के साथ बहुत अच्छा हो, अब उसमें ये है कि आगे बढ़े, ये होते रहते हैं कत्ल, होते नहीं रहते, ऐसी चीजें नहीं होते, ऐसा नहीं होता रहता नुसरत। और पाकिस्तान में आप ये कहो कि ये हुआ है कि यूं लाश डाल के और उसके साथ उसको ठुड्डे मारते हुए आप यानी सेल्फी ले रहे हो, ये पहला वाकया है। और मुझे खदशा ये है, खतरा ये है मेरे मुंह में खाक के ये आखिरी शायद ना हो। मैं उसको रोकने की कोई, वो कह रहे हैं कि नहीं जी और बड़े कत्ल होते हैं, फॉरगेट मिसाल, मूव ऑन। नहीं, ये मूव क्या ऑन करोगी इस मुल्क में तुम? हम हर दफा ही मूव ऑन कर जाते हैं, इस दफा मूव ऑन नहीं करना चाहिए। बहरहाल हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। नुसरत साहब, वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर वाली बात रहेगी, कल हम करेंगे, ये बहुत दोबारा टेकअप करेंगे। आज का प्रोग्राम भी खत्म हुआ, कल तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।